تو اب بلا تاخیر آپ کے سامنے ہمارے بھائی مولانا محمد سلمان شریف صاحب الہ آبادی اپنے مخصوص انداز میں خطاب فرماتے ہیں۔ اللہ والسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضى اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد لوکاں دے وچوں کوئی ایگو جمینے جنہ اپنا پلہ بھیج دیتا ہے تاکہ رب العالمین راضی ہو جائے۔ اللہ پاک فرماندے ہیں اسی انہاں دے اتے بڑی شفقت کرنے ہیں تے بڑیاں مہربانیاں کرنے ہیں۔ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب الرحمن واسطے بے شمار انگنت درود و سلام سید الاولین والآخرین امام کائنات میرے اور تساندھ پیر و مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تھے۔ ساتھیوں بزرگوں بھائیوں اللہ مالک دا بے حد شکر ہے جس اللہ پاک نے اس گئے گزرے دور دے اندر سانو باز سنن دی توفیق دیتی ہے۔ دعا کرو اللہ پاک ساڑھا بیٹھنا قبول و منظور فرمائے۔ دیکھ رہے جی ماشاءاللہ سالانہ عظمت قرآن کانفرنس میرے استاد محترم حضرت مولانا صادق رحمانی صاحب اور اینا دے فرزندان دیا محنتاں دعا کرو اللہ پاک اس مرکز نو قیامت تک لی آباد فرمائے۔ میں نو شیخ صاحب براندہ حکم اندیم کہ بیٹا تیرے والد گرامی اس کانفرنس دی پہلی تقریر کیتا کر دے سن اسے سنت نو زندہ کر دیا ہویا تم اس کانفرنس دی پہلی تقریر کیتا کر۔ دعا کرو اللہ پاک میرے استاد محترم دی محبت قبول فرمائے اور میرے والد گرامی دی قبر اللہ نور نال منور فرمائے۔ آج دنیا تا ویسے دو کڑی دا سمان صدا نہیں رہنا یہ اللہ دے معاملے نے۔ دعا کرو جنہیں بھی فوت ہو گئے اللہ قبر منور فرمائے۔ ساتھیوں تواڈے سامنے چند گزارشات رکھاں گا اللہ کے دعا گئے اللہ صحیح بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے۔ بات صرف اتنی ہے جو اللہ دا بن جاندہ ہے اللہ پاک نو ضائع نہیں ہون دیندے اللہ نو ڈگن نہیں دیندے اللہ نو ذلیل تے رسوا نہیں ہون دیندے چاہے ساری کائناتیوں دے مخالف کھڑی ہو جائے سارا جہانی
इनके खिलाफ खड़ा हो जाए। उत्तों आवाज आती है, ऐ मेरे बंदे घबरावी ना, परेशान ना हुई, ये वक्ती अदमैशा ने, वक्ती मुसीबत ने, वक्ती तौर पर तेन अदमाया जा रहा है। अरे गरीब मैं तेरे वास्ते असारियां कर देवांगा, अरे गरीब जेड़े तेरे मुखालफ खड़े ने मैं तेरे कदमां दे अंदर बैठा देवांगा। इस करके मेरे भाइयों घबराया ना करो, परेशान ना होया करो। अल्लाह पाक ने कुरान पाक च ऐलान कर दिता है। अल्लाह पाक फरमाते ने वमिनन नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्दातिल्लाह। अमर महबूब पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूबा लोकां दे विचों कई ऐको जमी ने जिन्हां साडे नाल सौदा कर लिता है, साडे नाल इन्हां तजारत कर लीती है। अल्लाह सोने कांदियां तजारतां अल्लाह पाक फरमांदे ने इन्हां अपनियां जानां सानू दे दित्तियां ने, इन्हां अपनियां जिंदगियां सानू दे दित्तियां ने। मकसद की है मर्ज़ातिल्लाह, आसमान दा रब राज़ी हो जाए, अल्लाह पाक राज़ी हो जान। अल्लाह पाक फरमाते ने वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। महबूबा इन्हां नूं दस दिओ मैं रब इन्हां ते राज़ी हो चुकिया वां। जिंदे ते रब राज़ी हो जाए उन्होंने लोगों दियां लोड़ां नहीं रहिंदियां। जिंदे ते आसमान दा मालिक राज़ी हो जाए उन्होंने लोगों दियां फिक्रां नहीं रहिंदियां। वो फिर लोगों नूं नहीं बल्कि रब्बुल आलमीन नूं राज़ी करदा है। अल्लाह पाक दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमांदे ने मन कान लिल्लाह कान अल्लाहु लहू। जेड़ा अल्लाह दा बन जाए उत्तों आवाज़ां आंदियां ने ओ फलां बंदा फलां नगरी दा रहन वाला ए मेरा बन गया, मैं इनका बन गया वां। अल्लाह को अकबर। अल्लाह और वीरा जेड़े अल्लाह दे बन जान अल्लाह उन्हां दियां लाशां दियां भी हिफाजतां कर लैंदे। अल्लाह पाक उन्हां दे वजूदां दियां भी हिफाजतां कर लेंदे ने। अल्लाह दे पाक पैगंबर मदीने पाक चो तशरीफ फरमाने नबी पाक को ओ कबीला कारा वाले आ गए। आके नबी पाक नूं कहंदे ने महबूबा साडे इलाके चो दीन दा कम होण वाला है, सानू कारिए कुरान दिओ ना, सानू कारिए कुरान दिओ। अल्लाह दे पाक पैगंबर नूं कहंदे ने सानू हाफिज़े कुरान दिओ ना, जेड़े साडे इलाके चों आके दीन दा काम करना। मेरे तेरे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने अपने सहाबा वाले नजर मारिया ना। आपनो हज़रत आसिम बिन साबित नजर आ गए। मेरे नबी ने नजर मारिया, मेरे नबी नू हज़रत खुबैब नजर आ गए। मेरे मुस्तफा नू अब्दुर्रहमान बिन दसना नजर आ गए। 10 सहाबा दी जमात, 10 कारियां दी जमात, 10 हाफिज़ां दी जमात। एक कारी भी के को जाने और कंगन पुरदे बासियां सुन ले इन्हां दियां रातां कुरान पढ़दियां गुजर जांदियां ने। रातां कुरान पढ़दियां गुजरदियां ने। दिन रोजी कमांदे ने ते आले सूफा ते खर्च कर देंदे ने, कुरान वालियां ते खर्च कर देंदे ने। और वीरा कुरान वालियां ते खर्च करया कर, इन्हां मदरसियां ते खर्च करया कर, इन्हां रब दे घरां ते खर्च करया कर। जे रब नूं तेरी रोदी पसंद आ गई अल्लाह पाक तेनू जन्नत दे दाखले नसीब फरमा देणगे।
ਆਰੋ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਚ ਲੈ ਕੇ ਚਲੀ ਜਾਗੀ। ਮੇਲਿਆਂ ਠੇਲਿਆਂ ਤੇ ਖਰਚ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਕੰਜਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਨੱਚਦੇ ਡੂਮਾਂ ਉੱਤੇ ਖਰਚ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਤੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਆਪ ਦੀਨ ਦੇ ਮਦਰਸਿਆਂ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਦੀਆਂ ਫਿਕਰਾਂ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਕਾਰੀਏ ਕੁਰਾਨ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਦਿਨੇ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਰਕੇ ਆਲੇ ਸੁਬਾ ਉੱਤੇ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ 10 ਕਾਰੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਨਾ, ਆਪਣੇ 10 ਕਾਰੀ ਕਬੀਲਾ ਕਾਰਾਵਾਰਿਆਂ ਵਾਲੇ ਟੋਰ ਦਿੱਤੇ। ਤੇ ਵੀਰਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਭੇਤ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਈ, ਸੀਨਿਆਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਬਾਦ ਉਤੋਂ ਬੜੇ ਮੂਮਨ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਵਿੱਚੋਂ ਬੜੇ ਖੱਤਰੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਤੋਂ ਬੜੇ ਮੂਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਛੁਰੀ ਰਗੜ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਓਏ ਆ ਵੇਖ ਨਾ ਪੁੱਲੀ ਦਾੜੀਆਂ, ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਨਹੀਂ ਸਫਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੁਨੀਆ ਠੱਗਣ ਵਾਸਤੇ ਮੱਥੇ ਨੇ ਲੈ ਕਛਾਮ। ਓਏ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮਾਲ, ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਵਸ, ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਮੇ, ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਤੇ ਛੋੜਤਾਂ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਮੂਮਨ, ਸਾਨੂੰ ਦੀਨ ਦੀ ਬੜੀ ਲੋੜ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬੜੀ ਲੋੜ ਏ। ਓਏ ਵੀਰਾ ਦਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਭੇਜਣ ਵਾਲਾ ਏ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ, ਪਰ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਣ ਵਾਲਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਕੀ ਬਣਨ ਵਾਲਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾ ਐਂ ਕਰਕੇ ਇਹ 10 ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਜਮਾਤ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਬੰਦੇ ਬਿਠਾਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਬਨੂ ਲਖਿਆਨ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ 100 ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। 100 ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਇਹ ਬੜੇ जनाब माहिर ने, ये बड़े अपने फनून दे अंदर माहिर ने, बड़े तीर अंदाज ने। इन्हां सहाबा नूं घेरा पा लिता ना। सहाबा एन करके पहाड़ी ते चढ़ गए, ये कहंदे ने थल्ले आ जाओ, असीं तुहानूं कुछ नहीं कवांगे। ते याद रखी मोमन एक खुड़ तो 2 वारी डंग नहीं खांदा। हज़रत आसिम बिन साबित कहंदे ने जेड़े अमीरे लश्कर ने, अगे तुसीं साडे नाल कदर कीता है, अगे तुसीं सानूं धोखा दिता है, हुण असीं थल्ले नहीं आवांगे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह लड़दियां मेरे पाक मुहम्मद दे 8 मुजाहिद शहीद हो गए। हज़रत उबैद ते अब्दुर्रहमान बिन दसना थल्ले आ गए। अल्लाहु अकबर। अल्लाह हज़रत आसिम भी शहीद हो गए। मेरे नबी दे 8 सहाबा शहीद हो गए। इन्हां कबीला कारा वालियां इन्हां नूं गिरफ्तार कर लिता ना। अब्दुर्रहमान बिन दसना भी गिरफ्तार हो गए, हज़रत उबैद भी गिरफ्तार हो गए। और जाके मंडे दियां मक्के दियां मंडियां अंदर फरोख्त कर दिता गया ना। हज़रत उबैद नूं हारिस दे पुत्रा ने खरीद लिता ते मक्के च रौला पै गया। और आसिम बिन साबित शहीद हो गए ने। आसिम बिन साबित शहीद हो गए ने। मक्के दे अंदर एक औरत जिंदा नाम सलाफा है। हज़रत आसिम दे मुकाबले जो आके मैदान बदर दे अंदर इनके 2 पुत्र मारे गए ना। इन्हें कसम खादी जब तक मैं आसिम को बदला नहीं लवांगी, मैं सुख दा साह नहीं लवांगी। इन्हें मक्के चो ऐलान कर दिता ना, कौन बंदा है जेड़ा जावे आसिम दा सिर ला के लैके आवे। ये कहंदी है मैं आसिम दे सिर दा प्याला बना के विच शराब पीना चाहनी हां। आसिम दे सिर दा प्याला बना के उनदे अंदर मैं शराब पीना चाहनी हां। चंद नौजवानां नूं इन्हें तैयार कीता। कहंदी मैं मुंह मंगिया इनाम देवांगी। ए नौजवान मक्कियों निकले और बनु लखयाम दे इलाके चो आ गए। इधर मेरे आसिम जदों दुनिया तो जा रहे सन, कहंदे ने अल्लाह सोहणिया
ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਜੋ ਤੇਰੇ ਦੀਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜਾਨ ਦੇਣ ਲੱਗਾ, ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਦੀਆਂ ਹਿਫਾਜ਼ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਦੇ। یا اللہ میرے وجود دیاں حفاظتاں فرما دیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ حضرت آسم نے دعاواں کیتیاں نا تے ویرام گل کرن دا مقصد دے جڑا اللہ دا بن جا اللہ ضائع نہیں کر دے، جن دیا اللہ بام پھلن اللہ ڈگ نہیں دین دے۔ اللہ اکبر۔ اللہ حضرت آسم انہاں دا لاشا پیا ہویا ہے، اے مکے دے کافر آ گئے نا ان کر کے ویکھ دے کینے آسم دی لاج دے گرد مکھیاں نے ڈیرے ڈال دیتے نے، شہد دیاں مکھیاں او کام لین تے آوے تے مچھراں کو لے لیندائی، گھبرایا نہ کر پریشان نہ ہویا کر، کام لین تے آوے تے مچھراں کو لے لیندائی۔ اور جان دے ہونا نمرود اللہ دا کڈا وڈا دشمن ہے، اللہ پاک نے اندے دماغ دے اندر مچھر نو داخل کر دیتا، او کام لین تے آوے چڑیاں کو لے لیندہ ہے۔ ابا بیلا نے بیت اللہ دیاں حفاظتاں فرما دیتیاں، او کامل انتے آوے تے ڈیموہ تے شہر دیاں مکھیاں کو لے لیندہ ہے۔ این کر کے جدوں جناب علاج دے کولان دینے مکھیاں کو ڈنگ چلان دیاں نے، بابا جی کہندے نے اوہ واہ سبحان اللہ رب عالم تے مکھیاں شہد کلائیاں لاش مبارک یار نبی دے تے پہرے دار بیٹھائیاں، جے کوئی لاگے لاش دے آوے او زوروں ڈنگ چلاون، اوہ کافر کافر مشرک ظالم پاپی، اوہ کافر مشرک ظالم پاپی تے نیڑے مول نہ جاون۔ ان کر کے مکھیاں نے ڈیرے ڈال لیتے نے، کافر دور کھڑے ہوئے نے، کہندے نے شام پہن گیاں مکھیاں اڑ جان گیاں، اوہ ویران والے آندیاں اللہ لاشاں دیاں بھی حفاظتاں فرما دیندے نے، قرآن والے دن اللہ پاک وجود دیاں بھی حفاظتاں فرما دیندے نے، قرآن والے انو اللہ ضائع نہیں کر دے۔ عظمت قرآن کانفرنس چوان والے قرآن والے دن اللہ جسداں دیاں حفاظتاں فرما دیندے نے، قرآن والے چاہے قبراں چون چاہے دنیا تے ہون اللہ مقام عطا فرما دیندے نے، اللہ عزتاں عطا فرما دیندے نے۔ اے جناب کہندے نے شام پہن گیاں مکھیاں اڑ جان گیاں، اسی آسم دا سر لا کے لے جاواں گے۔ اللہ کہندے نے میں آسم دا جوندا جاگدا رب، میں آسم دا رب تانوں کیویں کرن دیواں گا۔ اوہ ویرام اللہ اپنے بندیاں نوں نہیں چڑھ دے، اول حمد سنائے لاکی تے جو مالک ہر ہر دا اس دا نام جتارن والا نہیں کسے میدان وچ ہر دا۔ اللہ کدوں اپنے بیلیاں نوں چھڑ دینے، اللہ کہندے نے گھبراویں پریشان نہ ہوئی ٹینشن نہ لویں، ساری کائنات بھی تیرے خلاف کھڑی ہو جائے، میں رب تینوں ڈگن نہیں دیاں گا، میں رب تینوں گرن نہیں دیاں گا، میں رب تینوں پریشان نہیں ہون دیاں گا۔ اور بھی رب پریشان نہ ہویا کر، ازمائشاں عارضی ہویا کر دیاں نے، امتحان اللہ دے بندیاں دے ہویا کر دینے، ازمائشاں پیغمبران دی ہویا کر دیاں نے، ازمائشاں نیکاں دی ہویا کر دیاں نے۔ آج تینوں نبی پاک دی حدیث سناواں، آمینہ دلال دی حدیث سناواں، اور اس پیغمبر دی گل سناواں جن دی گل نو اللہ نے سارے جہان نو چنگیاں بنا دیتا ہے۔ سب تو سونی گل تے میرے محمد دی، سب تو چنگی گل تے میرے محمد دی، سب تو اعلیٰ بات تے میرے محمد دی۔ اوہ کاکھ سواد نہیں مصریاں اندر اسی کھنڈاں میں چکھ ڈٹھیاں، اینا
ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਫਿਰ ਕਿੰਦੀ ਗੱਲ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਵਮਾ ਯੰਤਿਕੁ ਅਨਿਲ ਹਵਾ ਇਨ ਹੁਵਾ ਇਲਾ ਵਗਨੁਗਾ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਇਲਾਹਾਬਾਦੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਓਏ ਉਹਦੇ ਲੱਭਾਂ ਉੱਤੇ ਰੱਬ ਬੋਲਦਾ ਜੇ ਓ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਬੁਲਾਵੇ ਬੋਲਦਾ ਜੇ ਓ ਸੋਨਾ ਰਹਿਮਤ ਮੋਤੀ ਰੋਲਦਾ ਜੇ ਉਹਦਾ ਬੋਲਣਾ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਕੱਲਾ ਇਮਾਮ ਆਇਆ ਓਏ ਮਿੱਠੀ ਬੋਲੀ ਤੇ ਕੁਲ ਕੇ ਅਦੀਮ ਆਇਆ ਉਹ ਬਣ ਕੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਇਮਾਮ ਆਇਆ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੜਪਣ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਓਏ ਮਦਨੀ ਦੇ ਲਬਾਂ ਤੇ ਕਲਾਮ ਰੱਬ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਉਹ ਪੀਰ ਆਇਆ ਕੁੱਲ ਜਗ ਦਾ ਓਏ ਭੁੱਲੀ ਹੋਈ ਕੌਮ ਨੂੰ ਔਰ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਪਾ ਗਿਆ ਜੱਗਾਂ ਦਾ ਉਹ ਪੀਰ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਨੂੰ ਜਗਾ ਗਿਆ अल्लाह दे पाक पैगंबर दी बात सुन ले ताकि तेरे दिल नूं तसल्ली हो जाए ताकि तेरे दिल नूं हौसला हो जाए मन युरिदिल्लाहु बिही खैर युसिब मिनहु आप फरमाते ने जिंदे नाल अल्लाह पाक भलाई दा इरादा करदे ने जिंदे नाल अल्लाह खैर फायदा इरादा करदे ने अल्लाह इन्हां ज़माइशां दे विच पा देंदे ने और वेखदा नहीं है हज़रत आदम उन्हां दे पुत्र हाबील दे नाल अज़माया गया हज़रत नूह पैगंबर नूं उन्हां दे बेटे दे नाल अज़माया गया और वेंदे नहीं जे हज़रत इब्राहीम दियां अज़माइशां कीतियां गईयां और वेंदे नहीं जे हज़रत यूसुफ पैगंबर दे बाप नूं हज़रत याकूब नूं यूसुफ दी जुदाई दे नाल अज़माया गया यूसुफ पैगंबर नूं बाप दी जुदाई दे नाल अज़माया गया और वेंदे नहीं जे हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम नूं एंज करके ज़बह करके अज़माया गया हज़रत याह्या दी जान दे बारे उन्हां नूं अज़माया गया अल्लाह ने अज़माइशां कीतियां ही कीतियां ने अल्लाह अपने बंदियां नूं अज़मा के वेखदे ही वेखदे ने हज़रत मूसा पैगंबर दियां अज़माइशां होईयां न हज़रत ईसा पैगंबर दियां अज़माइशां होईयां न हर पैगंबर नूं अज़माया गया न मेरे तेरे पीरों मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वेंदे नहीं जी मेरे नबी नूं अज़माया गया ना मेरे पैगंबर नूं पत्थर मरवा के अल्लाह ने अज़माया मेरे नबी दे जिस्म दे उत्ते ओजरियां पवा के अल्लाह ने अज़माया मेरे मुहम्मद दे कदमां चों कंडे सटवा के अल्लाह ने अज़माया मेरे नबी दे सर चों कूड़ा सटवा के अल्लाह ने अज़माया मेरे पैगंबर दे पुत्रां नूं लै के अल्लाह ने अज़माया मेरे नबी दे मापे लैके अल्लाह ने अज़माया मेरे नबी दियां अज़माइशां किवें होईयां न मक्का छड़वा के अल्लाह ने अज़माया बेटी नूं शहीद करवा के अल्लाह ने अज़माया चाचे नूं शहीद करवा के अल्लाह ने अज़माया और नबी पाक दी जिंदगी तेरे सामने सहाबा दियां जिंदगियां तेरे सामने अल्लाह अज़माई लिता करदे ने अल्लाह खड़काई लिता करदे ने अल्लाह इम्तिहान ले लिता करदे ने अल्लाह वेखदे ने साडा कौन है ते बेगाना कौन है सानू छड्डण वाला कौन है साथ निभावन वाला कौन है साथ चलन वाला कौन है अल्लाह को अकबर अल्लाह घबराया ना कर याकूब पैगंबर अज़माए गए अयूब पैगंबर नूं बीमारियां दे नाल अज़माया गया बड़े बड़े पैगंबरां नूं अज़माया गया यूनुस पैगंबर नूं मछली दे पेट दे अंदर अज़माया गया अज़माइशां अल्लाह वल्लों आंदियां ने अल्लाह अपने बंदियां नूं खड़का के वेखना चाहते ने इधर वेखना हज़रत आसम दियां अज़माइशां आ गईयां न अल्लाह पाक ने शहादत दा प्याला नोश फरमा दिता न हज़रत आसम ने शहादत दा प्याला पी लिता न ते हुण जिस्म दियां अल्लाह पाक अज़माइशां करन लगे ने अल्लाह हिफाजतां भी खुद ही फरमा देंदे ने इह कहंदे ने शामां पैणगियां आसम दे उत्तों मक्खियां उड़ जाणगियां असीं आसम दा जिस्म
ਇਹਦਾ ਸਿਰ ਲਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਓਏ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ ਜੇ? ਓ ਸੁਰਖਰੂ ਹੁੰਦਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਮੁਕਾਮ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲੈਣ। ਪੈਸਿਆਂ ਨਾਲ ਮੁਕਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਰਦੇ, ਸ਼ੋਹਰਤਾਂ ਨਾਲ ਮੁਕਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਰਦੇ, ਓਏ ਵਾਹ ਨਾਲ ਮੁਕਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਰਦੇ। ਓਏ ਵੀਰਾਂ ਜਿੰਦੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਰੱਬ ਬੜੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁਕਾਮ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਅਸਲ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਅਸਲ ਮੁਕਾਮ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇੱਧਰੋਂ ਜਾਨ ਨਿਕਲੇ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਜਾਏ ਯਾ ਅਯਤੁਹਨ ਨਫਸੁਲ ਮੁਤਮਇੰਨਾ। ਓਏ ਇਤਮਾਨਾਨ ਵਾਲੀ रूह, ओए सुकून वाली रूह, ओए चैन वाली रूह। बड़ियां आज़माइशां डिठियां बड़ियां परेशानियां डिठियां बड़ियां मुसीबतां डिठियां। हुण साडे वाले आ जान, हुण तेरे वास्ते परेशानियां नहीं होणगियां, हुण तेरे वास्ते आज़माइशां नहीं होणगियां, हुण तेरे वास्ते तकलीफां नहीं होणगियां। ओए वीरा याद रखी ओही बंदा अल्लाह दे कामयाब है जिन्हों अल्लाह कामयाब करन। और जेड़ियां गुडियां आपे उडियां कदी न चढ़न ऊंचाइयां, ओई ओई गुडियां चंगियां उडियां जेड़ियां रब चढ़ाइयां। हज़रत आसम इन्हां दा जसद पिया होया, रात पै गई ना। अल्लाह सोने रात दे इंतजाम किवें करोगे? अल्लाह दे रात नूं बारिश नाज़िल कर दिती। आखिर राती मींह बरसाया, आखिर राती मींह बरसाया ते आसम लाच रोड़ाई। ओए पानी दे छल लाश आसम दी, ओए पानी दे छल लाश आसम दी रब जन्नत विच पहुंचाई। रात हो गई ना, अल्लाह पाक ने आसमान तो बारिश नाज़िल कर दी ना। इन्नी तेज बारिश आई ना पहाड़ों के उत्तों पानी का रेला थले आया ना। इस रेले ने हज़रत आसम की लाश को अपने अंदर ले लिता ना और समुंदर के अंदर जाके गिर गया। अल्लाह दसना चाहते ने मैं जिंदियां हिफाजत करा, मैं उन्होंने कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। मैं अपने बंदियां को दिमाग के वेखना वा, खड़का के वेखना वा। इधर हज़रत कुबैब मक्के पहुंच गए, हारिस के पुत्रा ने खरीद लिता ना। हारिस नूं हज़रत कुबैब ने जंगे बदर दे अंदर कतल किया। इहदा पुत्र कहंदा ओ कुबैब मैं तेरे कोलों बदला लवांगा, तेनों अपने बाप दे वध कतल करांगा। हुरमत वाले महीने जारी हो सारी सन। इन्हें हज़रत कुबैब नूं अपने घर दे अंदर बंद कर दिता ना, बेड़ियां मार दित्तियां, संगल मार दिते ना। हज़रत कुबैब बदे हुए ने। अल्लाह को अकबर अल्लाह। हज़रत कुबैब इंदी बीवी नूं कहन लगे मेरी बहन एक तां मैनूं आबे शीरी पिलावी ना, एक मैनूं बुत्तां दा ज़बीखाना खिलावी, मैनूं चाहे रुकी सुखी दे देवी ओ खाना मंजूर है, बुत्तां दा ज़बीखा खाना मंजूर कोई नहीं। नजरों नियाज खाना मंजूर कोई नहीं। मैं रुखी सुखी का के गुजारा कर लवांगा। हज़रत कुबैब नाले कहंदे ने ते जदों मैनूं फाइलां दा वेला आ जाए उदों मैनूं दस देवी ना, मैं अपनी तहारत हासिल कर लवांगा। वेला लंघदा गया, वेला लंघदा गया, गल लंबी ना हो जाए मेरे वीर। ओ भी वेले आ गए, हुरमत वाले महीने गुजर गए ना, हुरमत वाले महीने गुजर गए। हज़रत कुबैब दी सूली दा बंदोबस्त कीता जा रहा है। और मुकामे रजी दे उत्ते सूली लगा दी गई है। इन्हां दा मकसद की है? कुबैब नूं मक्कियों कढ के सूली लावांगे। मक्के दा हुरमत वाला मंदा लगू काना मीना। अल्लाह पाक फरमांदे ने जेड़ा इहदे चों दाखल हो गया मन पा गया। इन्हां दा मकसद है मक्कियों बाहर ले जाके सूली देवांगे ताकि मक्के दी हुरमत पैमाल ना होवे ना। अल्लाह को अकबर अल्लाह। आखिर
सरकार हज़रत खुबैब नूं दस्सिया गया ना खुबैब तेनू हुण सूली लगा दिता जाएगा ना। औरत ने मेरे खुबैब नूं दस दिता ना। इस औरत ने खुबैब नूं दस्सिया हज़रत खुबैब कहंदे ने मैनू उस्तरा दे दे। इन्हें उस्तरा दिता ना। हज़रत खुबैब कहंदे ने मैं तहारत हासिल कर लवां। इंदा छोटा जा बच्चा रिड़दा रिड़दा मेरे खुबैब दे कोल आ गया ना। सही अल बुखारी दे अल्फाज हज़रत खुबैब ने इन्हू अपनी राम दे उत्ते बिठा लिता ना। औरत ने वेख्या खुबैब दे हाथ चों उस तरह भी है। औरत ने चीख मार दी ना खुबैब किते साडे बच्चे नूं नुकसान ना पहुंचा दे। खुबैब बदला ना लवे। हज़रत खुबैब कहंदे ने मेरी बहन जिहड़े पैगंबर दा कलमा मैं पढ़िया है उस पैगंबर ने सानू धोखे देन दा दर्श नहीं दिता ना। उस पैगंबर ने सानू फराड मारन दा दर्श नहीं दिता। उस पैगंबर ने चक्कर देन दा दर्श नहीं दिता। मैं इस बच्चे नूं नुकसान क्यों पहुंचावां? इतना छोटा जिन्ना बच्चा अल्लाह को अकबर अल्लाह। हज़रत खुबैब ने नूं छोड़ दिता ना। ये औरत बयान करदी कहदी तां मैं बड़े बड़े वेखे ने पर खुबैब वर्गा कैदी वेख्या ही कोई नहीं। कहदी मैं वेखदी सां खुबैब दे हथ पैर बने हुंदे सन। मैं वेखदी सां खुबैब दे मूंह दे कोल अंगूरां दा कोशा लटकदा पिया हुंदा सी। मक्के दियां मंडियां चों अंगूर नहीं लभदे सन। ओए वीरा जेड़ा अल्लाह दा बन जांदा अल्लाह उहदे वास्ते खाण पीण दे बंदोबस्त फरमा दिंदे ने। बीबी मरियम नूं ना बंद कोठड़ी चो दे सकदे। खुबैब नूं बन्ने होए नूं जकड़े होए नूं कैदी बने नूं अल्लाह पाक जनती अंगूरां दे नाल माला माल फरमा सकदे। खुआ सकदा है। गल लंबी ना हो जाए नहीं तां तेनों दसदा अल्लाह अपने बंदियां दियां रोजियां दे किवें बंदोबस्त कर दिंदे ने। हज़रत खुबैब तहारत हासिल कीती ना। मक्के वाले आ गए इंज करके टोलियां दियां टोलियां मक्के चो ऐलान हो गया अज खुबैब नूं सूली दिता जाएगा। सारा मक्का जमा हो जाओ। मक्के वाले जमा हो गए। मेरे खुबैब नूं इंज करके हारिस दे पुत्रां दे घरों कढ़िया गया। ओ मुकामे रजीत ले जाया गया ना। मजमा नाले खुबैब कैदी बन के जा रहे ने। लोग मारा मार दे पे ने। आखिर मुकामे रजीत पहुंचे ना। अब कुरान वाला ते सब्र वाला हज़रत खुबैब इन्हां नूं कहण वाला कहंदा ओए खुबैब क्या तू चाहना है तेरी जगह ते आमिना दा लाल हुंदा ना। तू अपने घर चो बीवी बच्चियां दे कोल बैठा हुंदा। मैं सदके ते कुर्बान जावां खुबैब तो। खुबैब कहंदे ने ओए सुन ले मैनू अगर अल्लाह 100 जाना भी देवे मैं दीन इस्लाम तो कुर्बान कर देवां। अगर मेरी जान जांदी ते चली जावे पर मैं ये भी पसंद नहीं करता मेरे मुहम्मद दे कदमां चो कंडा ही चुभ जाए। सहाबा सन जिन्हां दे बारे कुरान कहंदा रदी अल्लाहु अन्हुम वरज़ू अन्हु। इन्हां मेरे ते रज़ा हासिल कर ली। ए मेरे उत्ते राज़ी हो गए। मैं इन्हां उत्ते राज़ी हो गया। ए मेरी पसंद बन गए। मैं इन्हां दी पसंद बन गया। ए मेरी मुहब्बत बन गए। मैं इन्हां दी मुहब्बत बन गया। इन्हां नूं मेरा चाहे मैनू इन्हां दा चाहे। मैनू इन्हां नाल उल्फत इन्हां नूं मेरे नाल उल्फत मैनू इन्हां नाल मवद्दत इन्हां नूं मेरे नाल मवद्दत। असीं जनाब मैं इन्हां नूं पसंद कर लिया इन्हां मैनू पसंद कर लिया। असीं आपस एक दूसरे नूं पसंद कर लिता। हज़रत खुबैब कहंदे ने मैं नबी दियां जुत्तियां तो जिंदगियां कुर्बान कर देवां। अल्लाह को अकबर अल्लाह। ये कहंदे ने आखिरी खाशी ते दस। हज़रत खुबैब कहंदे ने आखिरी वेले मैनू दो रकात नमाज पढ़ लैन दिओ। हज़रत
خبیب کہندے نے دل تاں بڑا کردا سی اللہ نال رو رو کے گلاں کرانا اودے نال رو رو کے باتاں کرانا اوے باتاں کریا کر کنگن پوریا اللہ نال باتاں کریا کر لوکاں نال بڑیاں گلاں کر لینا کدی رب العالمین نال بھی باتاں کریا کر کدی رات دا سمے ہوے سارا جہان ستا پیا ہوے تم جاگدا ہوے اللہ دے سامنے بیٹھا ہوے اکھاں تو آنسواں دیاں جھڑیاں لگیاں ہون اودے نال گلاں کردے آنسو بہندے پیا ہون باتاں ہوندیاں پیاں ہون او حوصلے دیندا پیا ہوے اے میرے بندے کیوں پریشان ہے کیوں گھبرا گیا ہے کیوں تو پریشان ہو کے بیٹھا میں تیرا رب جوئے گا میں تیرا مالک جوئے گا میں تیرا خالق جوئے گا بنان والا جوئے گا سوارن والا جوئے گا اللہ کو اکبر اللہ خبیب کے اندر دل تا بڑا کردا سی پر دل چو آیا نا مکے والے کہن گے موت تو ڈر دیا نماز لمبی کر دیتی ہے خبیب نے نماز جلدی نال مکمل کی تھی امام بخاری کہندے نے اللہ پاک نے موت تو پہلے دو رکعتاں پڑھنا خبیب دی سنت بنا دیتا نا اللہ کو اکبر اللہ حضرت خبیب نو این کر کے کہن والا کہندا ہے خبیب اپنا دین بدل لے اسی تینوں چھوڑ دیواں گے خبیب کہندے نے او سن لو میرے اوتے محمد دا رنگ چڑھ چکے ہن جان تاں جا سکدی ہے پر ایمان نہیں جا سکدا نکی نکی گل تے اللہ دے نال لڑیا نہ کرو جھگڑیا نہ کرو نکی نکی بات تے اون دے نال لڑنا پہ جایا کرو صحابہ نے اپنی زندگیاں دے دتیاں نا پھر نبی دا رنگ جندے تے چڑھ جائے اوے کچا رنگ لاری والا تے لیندا چڑھدا رہندا پکا رنگ محمد والا جو چڑھیا پھر نام لیندا حضرت خبیب نو اینا پیش کی تھی میرے خبیب نے ٹھکرا دیتی نا دین نہیں جائے گا ایمان نہیں جائے گا آخر میرے اسے حضرت خبیب نو سولی اتے لگا دیتا گیا نا سولی دنال بند دیتا گیا نا اعلان کر دیتا گیا جیڑا خبیب نو مارنا چاہتا ہے مار لو نا جیڑا خبیب کو بدلا لینا چاہتا ہے لے لو نا جیڑا غصہ کٹنا چاہتا کٹ لو نا این کر کے خبیب نو لوکی وٹے مار دے پینے لوکی برچیاں مار دے پینے لوکی نیدے مار دے پینے اللہ اکبر اللہ حضرت خبیب دے جسم دے وچ سوئے پروئے جا رہے نے برچیاں پروئیاں جا رہی نے اللہ اکبر اللہ اینا مجمع دے وچوں این کر کے میرے خبیب نے مجمع دے اندر نظر ماری نا خبیب نے ویکھیا ہن تا میرا کوئی بیلی نہیں ہے گا نا اتا سارے میری جان دے دشمن نے آسمان والے رب نو میرا خبیب کہن لگا اللہم اقسم عددا یا اللہ انہاں سارے انہوں گن لے اللہم اقسم عددا وقتلہم بددا ولا تبکی منہم احدا یا اللہ گن لے یا اللہ کسے نوں چھڑینا یا اللہ انہاں دے پورے پورے کر دینا اللہ کو اکبر اللہ مجمع دے وچ سعید بن عمر بھی سن حضرت سعید بن عمر وہ ویلے آ گئے مسلمان بن گئے حضرت عمر نے ہمت دا گورنر بنا دیتا نا ہمت دے گورنر بن گئے وہ ویلے آ گئے میرے عمر ہمت چلے گئے گورنر نو سامنے بٹھا کے کلی کچاری لگا دیتی نا حضرت عمر کہتے نے تو آڈے گورنر تو کوئی شکایت ہے تے میں بیان کروں ایک بندہ کھڑا ہو گیا کہتا میں 3 شکایتاں نے حضرت عمر کہندے نے اوے جناب سعید جواب دے حضرت سعید کھڑے ہو گئے کہندے نے سوال کر میں جواب دینا وا اے بندہ کہندا حضرت جی اے صبح دی نماز پڑھا کے کر جاندا بڑی دیر بعد بار آندا ہے حضرت عمر کہندے نے جواب دے حضرت سعید کہندے نے دسنا تا نہیں سی کہ اللہ ناراض نہ ہو جائے حضرت جی دسنے اس کر کے لگا تسی
अमीर उल मोमिनीन जे तुहाडी ना फरमानी ना होवे ना हजरत उमर नूं हजरत सईद कहंदे ने हजरत जी मैं करे नौकर नहीं रखिया नमाज तो बाद घर जाके मैं आटा बनाना वा मेरी बच्ची मेरी बीवी बच्चे संभाल दिए जदों आटे नूं खमीर लग जांदा मैं बच्चे फल लेना वा मेरी बीवी रोटियां पका देंदी है इस करके मैनू टाइम लग जाता है हजरत उमर कहते हैं दूसरा इतराज पेश करो ना एक कहते हैं हजरत जी रात पैंदी सही दरवाजा नहीं खोलता असी बुआ मार मार के कुट कुट के थक जाने सही दरवाजा नहीं खोलता हजरत उमर कहते हैं शहीद इनका जवाब देना शहीद कहते हैं हजरत जी दिन मैं इन्हां वास्ते रखे रात मैं अल्लाह वास्ते रखिए दिन मैं इन्हां दे फैसले करना रात नूं रो रो के अल्लाह को माफिया मंगना या अल्लाह किते कोई फैसला गलत ना हो गया होवे ना अल्लाह क़यामत नूं मैनू ना पड़ी ना या अल्लाह मुजरम ना बनावी या अल्लाह मुजरमां दी सब चों ना कड़ा करी ना अल्लाह को अकबर अल्लाह ये कहंदे ने तीसरा इतराज पेश करो ये बंदा कहंदा उमर जी सुन लो शहीद नूं बैठिया बैठिया पता नहीं की हो जांदा शहीद नूं पता नहीं दौरा पै जांदा इनू पता ही नहीं लगता इनू की हो जाता हजरत उमर कहते हैं शहीद तेनू की बन जाता हजरत उमर नूं शहीद कहते हैं हजरत जी मैं उन्हां लोकां दे विच सां जिन्ना खुबैब नूं शहीद हुंदा वेखिया सी जिन्ना खुबैब नूं नेदे वजदियां वेखिया सी जिन्ना खुबैब दे जिस्म च सूबे वजदे वेखे सन हजरत जी मेरी आंखां दे सामने जदों मंजर आंदा मेरी अकल दे उत्ते पर्दा पै जांदा मैनू पता नहीं लगता इन्ना जनाब जालमाना शहीद किया गया मेरे खुबैब नूं इन्ना परेशान करके तकलीफां दे के मेरे खुबैब नूं शहीद किया गया आखिरकार मेरे खुबैब ने आसमान वाले वेखिया ना कहंदे की ने ऐसा बाजा वंज मदीने अल्लाह पाक नूं कहंदे ने अरशां वालिया और रब्बा सोहणिया मैं तां मक्के अल्लाह सोहणिया मेरी आखिरी काश है मेरा सलाम मेरे मोहम्मद तक पहुंचा दे नबी पाक नूं मेरे बारे दस दे मेरा सलाम पहुंचा दे आ वीरा अल्लाह अपने बंदियां दे सलाम पहुंचा दिता कर दे किते हजरत खुबैब दा सलाम आ रहा है किते अवैस करनी दा सलाम आ रहा है अल्लाह को अकबर अल्लाह ते नक्शा खींचण वाला खिदा ऐसा बाजा वंज मदीने ते देवी सुनिया अज मेरा मक्के वालियां सूली दिता ते यार खुबैब अज तेरा ऐसे जुर्म थी अज भाए लावन क्यों मैं तेरे संग लाइया और क्यों मैं एक रब पुजंदा इहो कसूर हताया अगे हजरत खुबैब कहते हैं अगे मेरे नबी दे नाल गल करन लगे ओए तेरे नाम तो ऐ महबूबा ओए तेरे नाम तो ऐ महबूबा लाखों होवे जिंदवारा ओए कुतरा कुतरा कुतरन मेरा ओए कुतरा कुतरा कुतरन मेरा तावी मूल नहारा ओए यारी लावी हुबैब जईते जिंद जांदी ते जावे और परना नुक्स मुहब्बत अंदर हरगिज़ हरगिज़ आवे
حضرت اسامہ بن زید بیان کرتے ہیں میرے نبی مدینے بیٹھے ہوئے سن آپ بیٹھے فرمان لگے وعلیکم السلام وعلیکم السلام حضرت اسامہ کہتے ہیں محبوبہ بندہ تھا کوئی آیا کوئی نہیں ہمیں سلام دا جواب کیوں دیں دے پیجے آپ فرماتے ہیں اوے میرے صحابہ آج مکے والیاں نے میرے خبیب نوں سولی دے دیتا ہے آج میرے خبیب نوں شہید کر دیتا گیا میرا خبیب میں نوں سلام پیا کردا ہے آج جبریل میرے خبیب دا سلام لے کے آئے نے بیٹھیاں میرے نبی بجت دے اندر آ گئے آپ فرماتے ہیں کون ہے جڑا خبیب دی لاش لے کے آئے گا میں محمد جنت دی ضمانت دینا اللہ کو اکبر اللہ ایک صحابی کھڑا ہو گیا کہندا سونیا میں لے کے آواں گا حضرت خبیب نوں شہید کر دیتا گیا نا میرے خبیب دا لاش ان کر کے لٹکے ہویا 40 دن گزر گئے پر خبیب دے لاشے دے وچوں خون ایویں ڈکدا پیا جویں میرا خبیب خونے شہید ہویا ہے حضرت خبیب دا لاش مکے اندر اس صحابہ دی جماعت دن سفر کر رات نوں سفر کر دیے دن آرام کر دیے او بھی ویلے آ گئے مکے دے اندر آ گئے نا مقام رجیتے آ گئے ایک صحابی نے اتے چڑھ کے رسی کٹی نا حضرت خبیب دا لاشا گر گیا نا اللہ کو اکبر اللہ اینا اونٹ دے اتے بٹھا لیتا نا اونٹ دے اتے لاشا بن لیتا نا اللہ کو اکبر اللہ مکے والیاں نوں پتہ لگا نا مکے والیاں تلاما ہویا نا اے جناب نا پچھا کیتا حضرت خبیب رضی اللہ کو تعالیٰ عنہ اینا دا لاشا اونٹ دے اتوں گر گیا نا اللہ پاک فرماتے نے زمین کھل جا میں خبیب نوں تیرے اندر جگہ دین لگا ہوں زمین کھل گئی خبیب اندر چلے گا زمین بند ہو گئی اللہ پاک نے خبیب دے جسم دیاں حفاظتاں فرما دیتیاں ادھر میرے اللہ نے اعلان کر دیتے نا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ او ساڑے بندے ہونے جنہاں ساڑے نال سودا کر لے کہ اسی راضی ہو جائیے اپنی انجانا دے دیتیاں نے پر سانو ناراض نہیں کیتا اللہ کہندے نے سن لو میں رب نہ تے راضی ہو چکے ہاں اے سانو لوگ جنہاں رب دی خاطر سب کچھ چھڑ دیتا اے سانو لوگ جنہاں مطلوب رکھیا تے رب دی رضا نو رکھیا میرے بھائیو میرے ویرو میرے بھائیو بزرگو اپنے رب نو راضی کر لو او راضی ہو گیا تے سارے نو آپ ہی راضی کر دے گا یہ لوکاں نو راضی کرن لگ پے تے کوئی راضی ہو سکتا رب راضی ہو جاتے سارا جگ راضی ہو جاندا ہے اللہ نال جڑیا کرو اللہ دے نال تعلق بنایا کرو اللہ پاک سانو آپ دے نال تعلق بنان دی توفیق عطا فرمائے ازمائشاں مصیبتاں اللہ دے بندیاں تے آندیاں نے اللہ پاک ویسے تا ازمائشاں کل محفوظ ہی فرمائے ازمائشاں نال اللہ اپنے بندیاں نو ادمان دینے میرا بندہ میرا ہے یا تو میرا ہے وچوں کسے ہور دا ہے اس کر کے گھبرایا نہ کرو اللہ پاک سانو آپ دا سچا پیار نصیب فرمائے میں انہی لفظاں تے اکتفا کرنا اور میں آپ شیخ محترم قاری صادق رحمانی صاحب استاد محترم استاد العلماء انہاں واسطے دعا کرنا اللہ استاد دی عمر زندگی حیاتی اندر برکت نازل فرمائے اللہ اس مرکز نو قیامت تک لی آباد فرمائے اور میرے بھائی خالد صاحب اور انہاں دے برادران اور بھائی جان اللہ پاک فرزندانے قاری صادق رحمانی صاحب دی حفاظتاں فرمائے انہاں کو دین دا زیادہ تو زیادہ کام لوے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین